बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, आज हमारे पास आपके लिए एक बहुत बड़ी ख़बर है और इतनी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि ये ब्रेकिंग न्यूज़ हमें पाकिस्तान की मुस्तकबिल की सियासत का नक्शा बदलती हुई दिखाई दे रही है। ये हमें ये बता सकती है कि आइंदा 5 साल के लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान एक मरतबा फिर वज़ीर-ए-आज़म होंगे या नहीं। इस अहम तरीन ख़बर की तफसीलात हम आपके सामने रखने जा रहे हैं और ख़बर जनाब ये है कि मरियम नवाज़ की जानिब से तीसरी कोशिश की गई है नए DGISI से राब्ता करने की, और इस कोशिश का क्या नतीजा निकला है उसकी तफसीलात आपको बताएंगे। और इसी अहम तरीन वीडियो में आपको ये भी बताएंगे जनाब के DGISI नए DGISI जो हैं वो जनरल नदीम अंजुम वो इमरान खान को मुल्की और बैनुल-अक़वामी सूरत हाल के ऊपर कब जो है वो अहम तरीन ब्रीफिंग देने जा रहे हैं। और फिर आपको ये बताएंगे कि ज़राए ने यह दावा किया है कि PDM की आड़ में नून लीग एक डील हासिल करने की कोशिश कर रही है इदारों से, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट से। वो डील क्या है उसके मुतल्लिक भी तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। तो जनाब, बैकग्राउंड कुछ यूँ है कि आपने ये बात नोट की होगी कि गुज़श्ता चंद दिनों से नवाज़ लीग और नवाज़ लीग के हामी जो दानिश्वर सहाफ़ी हैं, मुलाज़म सहाफ़ी हैं, वड्डे एंकर और वेले कालम नगार, उनकी सफ़ों में एक अजीब किस्म की बेचैनी और मायूसी आपको दिखाई दे रही है। उस बेचैनी और मायूसी की एक वजह है, आपको याद होगा कि एक माहौल जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर, प्रिंट मीडिया के ऊपर ये बनाया गया, फैलाया गया, आगे बढ़ाया गया नवाज शरीफ की हामी दानिश्वरों की जानिब से कि जनरल फैज़ हमीद जब DGISI नहीं रहेंगे तो मौजूदा हुकूमत जो है वो खुदा न ख्वास्ता धड़म से गिर जाएगी, या जनरल फैज़ हमीद जब चले जाएंगे तो फिर इमरान खान की जो हुकूमत है उसको गिराना बड़ा आसान हो जाएगा। और इस किस्म का तासुर जो है वो बनाने की कोशिश की गई कि जनरल फैज़ हमीद के जाते ही इमरान खान की ये जो मसनूई हुकूमत है उसकी बैसाखियाँ जो हैं वो गिर जाएंगी। लेकिन आपने देखा कि किस तरह से ना सिर्फ हुकूमत जो है वो पूरी तरह से कायम है, बल्कि इमरान खान फ्रंट फुट पर खेल रहे हैं और PDM जो है वो बैक फुट पर जाती हुई दिखाई दे रही है। वजूहात क्या हैं? एहसन इकबाल की जानिब से और फिर शाहिद खाकान अब्बासी की जानिब से एक स्टेटमेंट सामने आई कि इस्टेब्लिशमेंट का हाथ उठेगा तो तहरीक-ए-अदम एतमाद ले आएंगे। ये इस बात की उन्होंने PDM के इजलास के तनाजुर में। मामला कुछ यूँ है कि जमीयत उलमा इस्लाम ही से ताल्लुक़ रखने वाले हाफिज़ हुसैन अहमद की जानिब से एक बयान जो है वो सामने आया है। इस बयान को सामने रखते हुए आप इन सारे हालात का जायज़ा लें तो चीज़ें आपको सही तरह से समझ आती हैं, क्योंकि हाफिज़ हुसैन अहमद एक पुराने और घाघ सियासतदान हैं। तमाम मामलात को नून लीग के वो अच्छी तरह से जानते हैं। उन्होंने जनाब ये कहा है कि अपोजिशन इत्तेहाद PDM की आड़ में जो है वो नवाज़ लीग डील करने की कोशिश में मसरूफ़ है। उन्होंने कहा कि शरीफ ख़ानदान PDM को रेंटल एहतजाज और इदारों को दबाव में लाने के लिए इस्तेमाल कर रहा है और नवाज़ लीग PDM के एहतजाज की आड़ में जो है वो डील करना चाहती है। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि नवाज़ लीग करप्शन मुकदमात और मामलात के लिए दरपर्दा मुफाहमत में मशगूल है और नून लीग ना ही इस्तीफ़े देगी, ना ही लॉन्ग मार्च या शार्ट मार्च में शरीक होगी। ये हाफिज़ हुसैन अहमद तक मालूमात कहाँ से पहुँची? ज़राए के मुताबिक मौलाना फजल रहमान ने भी कल के इजलास के अंदर जो है वो तू मैं हुई उनकी नवाज शरीफ के साथ और लड़ाई हुई बाकायदा तौर पर PDM के अंदर। और एक मरतबा फिर मौलाना फजल रहमान ने यह धमकी दी कि अगर जो है वो लॉन्ग मार्च नहीं करना, हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर नहीं आना, तो फिर वो PDM की सदारत सरबराही छोड़ देंगे, आप जिसको मर्जी PDM का सरबराह बना लें। क्योंकि मौलाना फजल रहमान तक भी इस किस्म की जो इतलात हैं वो पहुँच रही हैं कि नून लीग वक्त हासिल करने जा रही है। और अब ये वक्त हासिल किया है उन्होंने मौलाना फजल रहमान से तकरीबन 100 के करीब दिनों का, और इन 100 के करीब दिनों के अंदर मरियम नवाज़ की कुछ ख्वाहिशें हैं, मरियम नवाज़ के कुछ मंसूबे हैं, नवाज़ लीग के कहने के ऊपर कुछ साजिशें हैं जो उन्होंने करनी है। और उन साजिशों के हवाले से जो ताज़ा तीन तफसीलात हैं वो इस वीडियो में आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। मामला कुछ यूँ है जनाब के ख़बर के मुताबिक, ज़राए की ख़बर के मुताबिक, क्योंकि मरियम नवाज़ के बेटे का वलीमा है 17 दिसंबर को जुनैद सफदर का, और ज़राए ने इस बात का दावा किया है, जो ज़राए से हम तक खबर पहुँची है, कि मरियम नवाज़ की जानिब से जनरल नदीम अंजुम के साथ राब्ते की एक तीसरी कोशिश की गई है। जो नए DGISI हैं, इससे पहले 2 कोशिशें मुकम्मल तौर पर नाकामी से दो चार हुई हैं, और अब इतलात के मुताबिक जनरल नदीम अंजुम के एक इंतहाई करीबी समझे जाने वाले दोस्त को मरियम नवाज़ ने जुनैद सफदर के वलीमे में शिरकत की दावत दी है। अब हो सकता है कि बज़ाहिर तो आपके लिए ये बात या लोगों के लिए ये बात इतनी बड़ी अहमियत की हामिल ना हो, क्योंकि इस वलीमे की जो दावत है उसमें मुख्तलिफ सियासी जमातों के जो रहनुमा हैं उनको भी दावत दी गई है। इसी तरह से मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी के ताल्लुक़ रखने वाले लोग, चाहे वो मीडिया से हैं, ब्यूरोक्रेसी से हैं,
عدلیہ سے ہیں یا پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا کسی دور میں حصہ رہے ہیں، وہ بھی اس دعوت ولیمہ کے اندر شریک ہوں گے۔ لیکن اس اہم ترین ذریعے نے جو ہمیں بتایا ہے، انکشاف کیا ہے کہ مریم نواز کی جانب سے جو جنرل ندیم انجم کے قریبی دوست کو دعوت دی گئی ہے، اس کے بظاہر مقاصد کچھ اور نظر آتے ہیں، کیونکہ پہلے بھی اسی ذریعے کے ذریعے اس دوست کے ساتھ رابطہ کر کے اس خواہش کا اظہار کیا جا چکا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے جنرل ندیم انجم کے ساتھ ان کا رابطہ جو ہے وہ بحال کرایا جائے۔ بحال سے مراد یہ ہے کہ وہ بطور ادارہ جو ہے وہ یہ چاہتی ہیں کہ ISI کے ساتھ ان کے جو رابطے ہیں بحال رہیں۔ آپ نے اس سے پہلے دیکھا کہ 80 اور 90 کی دہائی میں کس طرح پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کر نون لیگ جو ہے وہ اقتدار میں آتی رہی اور اپنے سیاسی مخالفین کی حکومتیں بھی اسی طرح سے گراتی رہی، چاہے وہ بے نظیر کی حکومت ہو 90 کی دہائی کے اندر، یا بعد میں یوسف رضا گیلانی کی حکومت کے حوالے سے بھی بعض لوگوں نے یہ الزامات نواز شریف کے اوپر لگائے۔ تو جناب اسی چیز کو آگے بڑھاتے ہوئے، کیونکہ فیئر پلے کرتے ہوئے ابھی تک عمران خان کے خلاف انہیں کسی قسم کی کامیابی نصیب نہیں ہو سکی، اور وہ جو تمام تر ان کے دعوے تھے کہ جنرل فیض حمید کے چلے جانے کے بعد وہ کوئی اپنی نئی گیم بنائیں گے، وہ گیم بھی بظاہر بنتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ اداروں کے جانے سے پالیسیاں تبدیل نہیں ہوتی، اور پالیسی تبدیل نہ ہونے سے مراد یہ ہے، یہ نہ سمجھا جائے کہ کوئی اس قسم کی پالیسی ہے DGI کی یا ISI کی نون لیگ کے خلاف۔ پالیسی صرف یہ ہے اس ادارے کی کہ ملک کی جو منتخب آئینی اور جمہوری حکومت ہے، جو پاکستان کے منتخب وزیر اعظم ہیں، جن کو تقریباً 2.25 کروڑ عوام نے منتخب کیا ووٹ ڈال کر، مکمل طور پر ان کی حکومت کا ساتھ دیا جائے گا، ان کے پیچھے کھڑا رہا جائے گا، اور کسی قسم کی سیاسی مداخلت جو ہے وہ پاکستانی سیاست کے اندر، پارلیمنٹ کے اندر یا حکومت کے اندر نہیں کی جائے گی، بلکہ ملک کے اندر اگر کسی بھی عناصر کی جانب سے امن و امان کی صورتحال خراب کرنے کی کوشش کی گئی تو اس کا بھی مقابلہ کیا جائے گا۔ یہی پالیسی تھی جنرل فیض حمید کے دور میں، اور یہی پالیسی ہے جنرل ندیم انجم کے دور میں کہ مکمل طور پر عمران خان کی حکومت کو بیک کیا جائے گا۔ اب یہ وہ پالیسی ہے جو کہ نون لیگ کے خیال میں، ان کا یہ خیال تھا، ان کے حامی دانشوروں کا یہ خیال تھا کہ جنرل فیض حمید کے جانے کے بعد شاید انہیں کسی قسم کا کوئی ریلیف مل سکے گا، تو اب یہ ریلیف انہیں ملتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور اس تیسری کوشش کا بھی مطمع نظر یہ ہے، تیسری کوشش بھی اسی خواہش کے اظہار کے ساتھ کی جا رہی ہے رابطہ کرنے کی کہ کسی نہ کسی طریقے سے تعلقات میں کوئی بہتری لائی جائے، لیکن تعلقات میں بہتری ذاتی معاملات کی وجہ سے تو نہیں لائی جا سکتی۔ آپ نے دیکھا کہ کس طرح مسلسل پاکستانی اداروں کو جو ہے وہ نشانے پر رکھا نواز لیگ نے، مریم نواز نے، نواز شریف نے، اور کس طرح سے وہی بیانیہ اپنایا پاکستان کے خفیہ اداروں کے خلاف جو کہ بھارت کا بیانیہ تھا، جو کہ بھارتی میڈیا کا بیانیہ تھا۔ اور اب اس کوشش کے بعد ان کا مقصد یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کی جو حکومت ہے اس کو غیر آئینی طریقے سے، غیر قانونی طریقے سے ڈی اسٹیبلائز کر کے گھر بھیجا جائے۔ اسی دوران یہ خبر بھی آئی ہے کہ جنرل ندیم انجم جو کہ باقاعدہ طور پر جنہوں نے عہدہ جو ہے وہ سنبھال لیا تھا 20 نومبر کو نئے DGI کا، اب انہیں یہ عہدہ سنبھالے ہوئے 15 دن سے زیادہ کا عرصہ جو ہے وہ گزر چکا ہے، اور اطلاعات ہیں کہ دسمبر ہی کے مہینے کے آخری عشرے کے اندر وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو جو ہے وہ DGI جو ISI کا ہیڈ کوارٹر ہے اس کا دورہ کرنے کی دعوت دیں گے۔ اس دورے میں جو ہے وہ جنرل قمر جاوید باجوہ بھی وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے ساتھ ہوں گے، اور اطلاعات کے مطابق اہم ترین ملکی اور بین الاقوامی امور پر نئے DGI جنرل ندیم انجم کی جانب سے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو بریفنگ دی جائے گی۔ یہ ہے وہ تمام تر حالات اور یہ ہیں وہ تمام تر تناظر جس کی جانب میں نے اشارہ کیا کہ کیوں نواز لیگ کے حامی دانشور، وڈے اینکر، ویلے کالم نگار اور سوشل میڈیا پر نون لیگ کا سوشل میڈیا سیل ان دنوں پریشان ہے۔ پریشانی کی وجوہات صرف اور صرف یہ ہیں کہ کسی قسم کا کوئی گرین سگنل نہ ہی انہیں پاکستان کی عوام کی جانب سے مل رہا ہے، پاکستان کی عوام بھی ان کے لیے اور عمران خان کے خلاف سڑکوں پر آنے کے لیے ہرگز تیار نہیں ہے، اور اسی طرح پاکستانی عدلیہ ہو یا اسٹیبلشمنٹ ہو، یہاں پر ان کی ماضی میں شریفانہ سرمایہ کاری تو موجود رہی ہے، لیکن اس وقت جو لوگ ان اداروں کے سربراہ ہیں ان کی جانب سے کسی بھی قسم کی شنوائی جو ہے، جس کو غیر آئینی اور غیر قانونی شنوائی کہا جانا چاہیے، وہ نواز لیگ کی نہیں ہو رہی، اور بظاہر نظر یہی آتا ہے کہ تمام تر جو پاکستان کے ادارے ہیں، عدلیہ ہے یا اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ عمران خان کے ساتھ ایک پیج پر ہیں، اور عمران خان اپنی 5 سالہ مدت پوری کرنے کی جانب بڑی سموتھلی سے جو ہے وہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ تو ناظرین یہ تھی تمام تر تازہ ترین اپڈیٹس، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد